अस्सलाम वालेकुम। खबरें चलेंगी लगातार मगर तेज तेज, सर इशू पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं मरियम खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यहाँ पर बात होगी पाकिस्तान के अवाम की। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज इक्तदार के ऐवानों तक। अवामी मसाइल पर बात होगी, अदालतों की खबर आपको देंगे, जुर्म दास्तान, शहर शहर गांव गांव का अहवाल, खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है और मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, ये सब आपको बताएं। अहम खबर शामिल करते हैं सिक्योरिटी फोर्सेस का। खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुख्तलिफ ऑपरेशन, 11 दहशतगर्द हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक डेरा इस्माइल खान में 10, वजीरिस्तान में 1 दहशतगर्द मारा गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाब कार्रवाई। खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुख्तलिफ ऑपरेशन किए गए। 2 मुख्तलिफ ऑपरेशन के नतीजे में 11 दहशतगर्द हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक डेरा इस्माइल खान में 10 और वजीरिस्तान में 1 दहशतगर्द मारा गया है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच हमारे साथ लाइन पर मौजूद है, उनसे मजीद तफसीलात जानते हैं। जावेद बलोच, बताइएगा 2 मुख्तलिफ ऑपरेशन किए गए हैं, कामयाब ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से, क्या तफसीलात हैं? देखें, ये इंतहाई अहम ऑपरेशन थे जिसमें ISPR का ये कहना है कि ये 2 ऑपरेशन थे, एक डेरा इस्माइल खान में और एक शुमाली वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन किया गया था। डेरा इस्माइल खान में के ऑपरेशन के दौरान जो है वो 10 दहशतगर्द जो है वो उन्हें जहन्नम किया गया। उनके कब्जा से भारी मिकदार में असला, गोला और बारूद वगैरह बरामद किया गया। जबकि शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाका में जो ऑपरेशन हुआ है उसमें 1 दहशतगर्द मारा गया। इस तरह कुल 11 दहशतगर्दों को आज जहन्नम हासिल किया गया 2 मुख्तलिफ ऑपरेशन के दौरान। और ये दहशतगर्द जो है वो इंतहाई मतलूब दहशतगर्द थे जो इलाके में जो है वो दहशतगर्दी की अलामत समझे जाते थे और मुख्तलिफ संगीन नोयत की वारदातों में मुलव्वस थे। ISPR का कहना है कि इस कामयाब ऑपरेशन से जो है वो इन दहशतगर्दों से असला, गोला, बारूद भी बरामद किया गया। जबकि शहरियों ने इस ऑपरेशन की जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस की का साथ देने का भी ऐलान किया और तारीफ किया कि जिस तरह सिक्योरिटी फोर्सेस इलाके में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए अपना रोल प्ले कर रही हैं उसको भी सराहा गया है। ठीक है, आपने बताया कि डेरा इस्माइल खान में 10 और शुमाली वजीरिस्तान में 1 दहशतगर्द को हलाक किया गया है। जावेद बलोच, बताएगा कि कोई सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से जानी नुकसान? नहीं, इस ऑपरेशन के दौरान जो है वो 11 दहशतगर्द जो है वो हमारे गए हैं, चूँकि ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, सिक्योरिटी फोर्सेस का कामयाब ऑपरेशन था। और इसमें क्योंकि ये 2 मुख्तलिफ इलाकों में किए गए थे। एक डेरा इस्माइल खान में इतला मिली थी कि दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला थी, वहाँ पर सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया और वहाँ पर जो है वो 10 दहशतगर्द मारे गए। जबकि शुमाली वज़ीरिस्तान में जो है वो दहशतगर्दों के मुकाबले के दौरान जो है सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से जो है वो 1 दहशतगर्द जो है वो जहन्नम हासिल हुआ है। इस तरह टोटल 11 दहशतगर्द हैं जिन्हें जहन्नम हासिल किया गया, उनकी कब्जा से असला भी बरामद कर लिया गया है। असलहा भी बरामद किया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से बड़ा कामयाब ऑपरेशन किया गया है क्योंकि जो पाकिस्तान का अमन बर्बाद किया जा रहा था और ये भी खबरें सामने आ रही थी कि ये जो मतलूब दहशतगर्द थे उनको पकड़ा गया है और उनको जहन्नुम वासिल किया गया है। इस हवाले से भी बताइएगा। देखें, ये दहशतगर्द जो है वो मोस्ट वांटेड दहशतगर्द थे जो मासूम शहरियों को की टारगेट किलिंग में मुलव्वस थे, जो इलाके का अमन तबाह कर रहे थे और दहशतगर्दी की अलामत समझे जाते थे। काफ़ी अर्से से इन दहशतगर्दों का पीछा किया जा रहा था और सिक्योरिटी फोर्सेस को आज इन दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला मिली और वहाँ पर ये इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए जिसमें ये दहशतगर्द मारे गए। चूँकि सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो न सिर्फ KP के अंदर बल्कि मुल्क भर में जहाँ जहाँ भी दहशतगर्दी की कोशिश की जा रही है या दहशतगर्दों की इतला मिलती है तो सिक्योरिटी फोर्सेस फौरी तौर पर वहाँ पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करती है और दहशतगर्दों को जहन्नम हासिल किया जाता है। तो इसी तनाजुर में जो है वो ये ऑपरेशन हुआ था जहाँ पर जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस को इतला मिली थी कि ये दहशतगर्द यहाँ पे मौजूद हैं। इस इतला पर, इस खुफिया इतला पर जो है ये ऑपरेशन कंडक्ट किया गया और इस ऑपरेशन के दौरान एक मकाम जहाँ पर जो डेरा इस्माइल खान का इलाका है वहाँ पर 10 दहशतगर्दों को जहन्नम हासिल किया गया और इसी तरह जो बाकी 1 दहशतगर्द था वो शुमाली वज़ीरिस्तान में जो है वो फायरिंग के तबादले में हलाक हो गया। जावेद बलोच, पशीन में भी सिक्योरिटी फोर्सेस ने आज कामयाब ऑपरेशन किया है, वहां पर भी फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है और जो हलाक और जख्मी दहशतगर्द थे उनमें से बताएं कि साथ में लेविस रसलदार, हमीदुल्लाह की
शहादत में मुलव्विस पाए गए थे उनको जहन्नुम वासिल कर दिया गया, उस हवाले से तफसीलात? देखें, पशीन का भी जो इलाका है वहाँ पे भी जो ऑपरेशन हुआ है उसमें दहशतगर्द मारे गए हैं, और ये वाकई जो दहशतगर्द थे ये सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमलों में मुलव्वस थे। सिक्योरिटी फोर्सेस में हमले में मुलव्विस थे। आप साथ ही रहेगा जावेद बलोच, कमर चीमा दिफाई तज्जियाकार और माहिर हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम तफसीलात जानते हैं। कमर चीमा साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। कमर चीमा साहब, आज 2 जगह पर ISPR की जानिब से कामयाब ऑपरेशन किया गया है और जो तफसीलात सामने आई हैं, DI खान में 10 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन था, और शुमाली वजीरिस्तान में एक दहशतगर्द को जहन्नुम वासिल किया है और इंतहाई मतलूब दहशतगर्द थे जिनका खात्मा किया गया। क्या कहेंगे इस पर आप? देखिए जी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट एंड सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट इस सेंस में है कि आपको पता है कि जब से नई हुकूमत आई है तो दहशतगर्द चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रही है। रिसेंटली आपको पता है सऊदी अरब से हाई लेवल डेलीगेशन आया हुआ था, अभी ईरान के सदर आज पाकिस्तान में मौजूद हैं और ईरान और पाकिस्तान तकरीबन 10 अरब डॉलर तक अपनी बायलैटरल ट्रेड को लेके जाना चाहते हैं। तो दहशतगर्द मुल्क जो है, दहशतगर्द जो जमातें हैं वो चाहती हैं कि मुल्क का जो माहौल है वो खराब किया जाए। तो कभी चाइनीज भाइयों पे हमारे हमले होते हैं, कभी जापानीज पे होते हैं, कभी और लोगों पे होते हैं। तो ये दहशतगर्द जमातें तासुर देना चाहती हैं कि पाकिस्तान एक सेफ जगह नहीं है, लेकिन जिस तरह पाकिस्तान की फौज, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज और पाकिस्तान की अवाम मिलकर दहशतगर्दों का मुकाबला कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि कोई ताकत नहीं है जो पाकिस्तान को रोक सके तरक्की के रास्ते पे जाने पे। और आज ये जो बड़ा हाई लेवल डेलीगेशन आया हुआ है ईरान से, ये इस चीज को साबित करता है कि पाकिस्तान अपने खित्ते के तमाम ममालिक के साथ कारोबार करना चाहता है। बिल्कुल आपने सही कहा, और ये पाकिस्तान के अमन की अलामत है, और इन्होंने जो भी दहशतगर्द थे उनको जहन्नुम वासिल किया। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर हमारे साथ कमर चीमा साहब मौजूद थे, दिफाई माहिर, और हमारे ब्यूरो चीफ जावेद बलोच भी हमें तमाम सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रहे थे। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील राम मेमन इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। गवर्नमेंट की नीयत वुमेन एम्पावरमेंट के लिए और कुछ नहीं हो सकती। तो आज की तकरीब में मैं एक दफा फिर आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करूंगा, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा क्योंकि चीफ गेस्ट साहब भी बात करेंगी और फिर आगे तकरीब भी चलेगी। तो आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। से खिताब कर रहे थे, ये बराह रास्त मनासिर जहां पर कराची से दिखाए जा रहे थे। शर्जील राम मेमन एक तकरीब में मौजूद थे और वहां पर खिताब कर रहे थे, और यहां पर एक ब्रेक शामिल करेंगे। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फरियाल तालपुर इस वक्त तकरीब से खिताब कर रही हैं। पीछे का जो कंपार्टमेंट होता है उसमें सिर्फ मर्द हजरात होते हैं, तो औरतों के लिए बहुत स्मॉल सी स्पेस होती है जहां वो बच्चियां या औरतें ट्रैवल करती हैं, बैठती हैं, बड़ी तकलीफ में होती हैं। तो ये पिंक सर्विस मैं समझती हूँ हमारे लिए, औरतों के लिए बहुत ही अहम और वक्त की ज़रूरत थी। इससे ज़ाहिरी बात है कि एक मॉरल स्टैंडर्ड बच्चियों का बढ़ता है। फैमिलीज सेफ एनवायरनमेंट चाहती हैं कि उनकी बच्चियां ट्रैवल करें, तो एक सेफ एनवायरनमेंट है तो मिली है, दी गई है। ये भी बहुत अच्छी बात है कि ड्राइवर्स एंड कंडक्टर्स भी औरतें हैं, एयर कंडीशनड है। हमें पता है कि थर में, कोल माइंस में, वहाँ बस ड्राइवर्स जो है वहाँ भी औरतें हैं, और वो थर की औरतें हैं जो वो बसेस, बड़े ट्रक्स चलाती हैं। तो ऑफ कोर्स औरतें और मर्द शाना बिशाना अगर काम करेंगे तो इकोनॉमिकली सबके घर में भी बेहतरी आएगी, एक हमारे समाज में भी बेहतरी आएगी और सोच में भी बेहतरी आएगी। ये ज़रूरी था कि हमारी औरतों को सेफ एनवायरनमेंट दी जाए, स्पेशली जो औरतें काम करती हैं, घर से निकलती हैं, घर छोड़ती हैं, वो जहाँ जाती हैं आती हैं, उनके लिए ऐसी एनवायरनमेंट जहाँ वो अपने आप को सेफ फील करें बहुत ज़रूरी था। पीपल्स पार्टी ने हमेशा कोशिश करी है कि बेहतर से बेहतर मामला बेहतर से बेहतर हो और हमारे मर्द हों या औरतें हों सर्विस डिलीवरेंस करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलीव्स इन सर्विस डिलीवरेंस और हमारी कोशिश हमेशा यही रही है। खैर, मैं ज़रूर चाहूँगी कि ये जो 50 रुपए शर्जील साहब, मेरा ख्याल है ये 50 रुपए ही है ना जो देने पड़ते हैं। खैर, मेरी एक दिल की ख्वाहिश है, मालूम नहीं ये हो या ना हो,
کہ یہ مفت سروس ہو جائے اسپیشلی عورتوں کے لیے. کیا ہی بہتر ہو کہ اگر عورتوں کو پیمنٹ نہ کرنی پڑے اور یہ پیسے ان کے بچ جائے جو ان کو آگے چل کے کام آئے. تو ایک چھوٹی سی میری ریکویسٹ ہوگی کہ سوچا جائے. کیوں میئر صاحب آپ بھی ہنس رہے ہیں جی؟ چھوٹی سی ایک میری خواہش ہے، آپ ایک ریکویسٹ ہے کہ اف مینجڈ، آئی ڈونٹ نو کس طرح ہوگا، لیکن اگر یہ ہو جائے تو بہت ہی اچھا ہوگا. اینی وے ونس اگین سدا جی، ونس اگین آپ کو بہت بہت مبارک ہو. شجیت صاحب ویری گڈ انیشیٹو ٹیکن. آف کورس اس میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے احکامات تھے جو آپ نے فلفل کیے. میں سمجھتی ہوں کہ آئندہ بھی ایسے اچھے انتظامات کیے جائیں جیسے آج ہوئے ہیں. I can see the pink buses. اللہ کرے کہ آگے چل کے بھی ہم ایسے اس قسم کی بسز لے کے آئیں، ہم لوگوں کی مدد کریں، ہیلپ کریں. تھینک یو. تھینک یو. ویری ویل، تھینک یو ویری مچ. بہت ہی اپریشیٹ کیا میں نے، مہربانی. تو یہ کل سے ہی ہو جائے گا شروع، فرام ٹمورو آنورڈز فار 2 months. اچھا ویری گڈ بھائی. یہ اناؤنس کریں کہ 2 مہینے کے لیے فری، نو بڈی ہیز ٹو پے. ماشاء اللہ ویری گڈ. چلو ایسا بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھی جو انسان کے دل سے خواہش پیدا ہوتی ہے وہ پوری ہو جاتی ہے، اللہ رب العالمین پوری کر دیتا ہے. تو آئی ایم ہیپی کہ میری دل کی خواہش تھی کہ پوری ہوئی آج. مہربانی. تھینک یو. جی اے بھٹو. بہت بہت کی رہنما فریال تالپور تقریب سے خطاب کر رہی تھی. یہ مناظر ہیں جہاں پر پیپلز پارٹی کے رہنما موجود ہیں. ایرانی صدر کا کل دورہ لاہور میں قیام تعطیل کا اعلان کر دیا. حکومت نے بروز منگل لاہور میں تعطیل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. چھٹی کا اطلاق صرف ڈسٹرکٹ لاہور پر ہوگا. پنجاب سول سیکریٹریٹ سے منسلک محکموں میں تعطیل نہیں ہوگی. تو ایرانی صدر کا کل دورہ لاہور میں قیام تعطیل کا اعلان کر دیا گیا. حکومت نے بروز منگل لاہور میں تعطیل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. چھٹی کا اطلاق صرف ڈسٹرکٹ لاہور پر ہوگا. پنجاب سول سیکریٹریٹ سے منسلک محکموں میں تعطیل نہیں ہوگی. ایک بریک شامل کریں گے. گجراوالا میں مبینہ طور پر ای ٹینڈرنگ سے بچنے اور بعض ارکان اسمبلی کو نوازنے کے لیے 1 ارب 85 کروڑ کی ترقیاتی اسکیموں کا سیکٹر تبدیل کر دیا گیا. نیوز کے بعد موجود دستاویزات سے معلوم ہوا ہے کہ کمشنر گجراوالا نے فنڈز کی منتقلی ارکان اسمبلی کی درخواست پر کی ہے. تو گجراوالا میں ترقیاتی اسکیموں کا سیکٹر تبدیل کرنے کا انکشاف. اس حوالے سے شفقت عمران حقیقت جاننے کے لیے مسلم لیگ نون کے MNA محمود بشیر ورک کے پاس پہنچ گئے ہیں اور ان سے ہم جانتے ہیں کہ ان کا مزید کیا کہنا ہے. جی کہیے گا. جی بہت شکریہ. اس خبر کا تعلق جو ہے وہ گجرانوالا مسلم لیگ نون کے جو پارلیمنٹیرین ہیں ان کے حوالے سے ہے. اور یہ براہ راست خبر جو ہے وہ مبینہ طور پر لگ رہی ہے کہ کوئی کسی کو نوازنے کے لیے ایسا کیا گیا ہے. بڑی حیرت کی بات ہے کہ میرے ہاتھ میں یہ وہ سکیمیں ہیں جو آپ کو بتائیں گے جن کا سیکٹر تبدیل کروایا گیا ہے. کیوں سیکٹر تبدیل کروایا ہے اس کی اصل وجہ بھی آپ کو بتائیں گے. کچھ گلیوں محلوں کے کام ہیں, کچھ گلیاں نئی بنانے کے حوالے سے کام ہیں. تو یہ تقریباً 48 کے قریب اسکیمیں ہیں اور یہ 1 ارب 85 کروڑ روپے کی ترقیاتی اسکیمیں ہیں. کمشنر صاحب نے ایک لوکل گورنمنٹ کو ایک لیٹر لکھا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اس کا سیکٹر تبدیل کر دیا جائے, یعنی کہ لوکل گورنمنٹ سے پبلک ہیلتھ سروس میں اسے منتقل کر دیا جائے. یہاں اپنے ناظرین کو بتانا بہت ضروری ہے کہ لوکل گورنمنٹ میں ای ٹینڈرنگ سسٹم ہے. صرف اس ای ٹینڈرنگ سسٹم سے بچنے کے لیے انہوں نے یہ سیکٹر تبدیل کروا دیا پبلک ہیلتھ سروس میں. آئیے چلتے ہیں ذرا کوشش کرتے ہیں. مسلم لیگ نون کے جو ہے وہ سینئر رہنما ہیں, MNA بھی ہیں, سابق وفاقی وزیر بھی رہے, ڈسٹرکٹ کنوینر ہیں محمود بشیر ورک صاحب, ان کے سامنے یہ ساری چیزیں رکھتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. سوال یہ ہے کہ لوکل گورنمنٹ میں 2022 سے ای ٹینڈرنگ سسٹم شروع ہوا ہے. ای ٹینڈرنگ میں کسی بھی ٹھیکیدار کو آپ بلیک میل نہیں کیا جا سکتا. ظاہری بات ہے اس نے وہ سارے سسٹم کے مطابق آ رہا ہے. تو اس ای ٹینڈرنگ سے بچنے کے لیے انہوں نے اپنا سیکٹر تبدیل کروایا ہے. دیکھیں جی, میں کسی پر الزام نہیں لگانا چاہتا اور میں اس تمام جو ٹیکنیکلٹیز ہیں آپ میرے نوٹس میں لائے ہیں, میں اس پر بھی غور کروں گا. لیکن سوال ہے یہ کہ پبلک کا اگر سرمایہ ہے
اور یہ تعمیرات کے لیے ضلع گجرانوالہ کے لیے ایلوکیٹ کیا گیا ہے. اس کو انصاف اور اصول پر مبنی طریقے سے اس کی ایکسیکیوشن ہونی چاہیے. اور اس سلسلے میں اگر کسی نے کسی اپنے ذاتی اغراض کے تحت اس میں کوئی تبدیلی کی ہے تو اس کو بھی دیکھنا ہمارا فرض ہے. آپ نے میرے علم میں لائے ہیں, اس کے بارے میں میں بھی حکام بالا سے اور اپنی میٹنگ میں بھی یہ بات طے کریں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. جبکہ یہ کوآرڈینیشن کمیٹی ہے جس کا کنوینر مجھے بنایا گیا ہے, یہ ساری باتیں ہمارے علم میں آنی چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے. میں نہیں جانتا, میں کسی پر الزام نہیں لگانا چاہتا. میرے کولیگز ہیں, ہمارے ساتھی ہیں, انہوں نے ترقیاتی کاموں کے لیے کچھ فنڈ ایلوکیٹ کروائے ہوں گے اور پھر وہ ایکسیکیوشن کرانا چاہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تمام کام جو ہے ملک کے مفاد میں اور اصولوں کے مطابق ہونا چاہیے. آپ سے ایک اور میں آپ کے تھوڑا سا آپ کے نوٹس میں لاؤں. میرے پاس لسٹ جو ہے جنہوں نے یہ تبدیل کروایا ہے لوکل گورنمنٹ کے سیکٹری صاحب کو کہہ کر, اس میں سب سے بڑا نام جو ہے وہ بیرسٹر عثمان ابراہیم صاحب کا ہے. لکھا گیا یہ بھی پارلیمنٹیرین ہے, شاید ان کی اسکیمیں بھی ہیں. شاید عثمان ابراہیم سے ہماری بات ہوئی, انہوں نے تو صاف انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. تیسرا نام معظم رؤوف صاحب ہیں, شاید میرے خیال سے وہ تو پارلیمنٹیرین نہیں ہیں. چوتھا نام عمران خالد بٹ صاحب ہے. پانچواں نام حاجی امان اللہ صاحب ہیں. تو میرے خیال سے اس لسٹ میں 2-3 نام ایسے ہیں جو پارلیمنٹیرین بھی نہیں ہیں. میں اس بارے میں کوئی کمنٹ نہیں دینا چاہتا کیونکہ میرے علم میں آیا تو میں اس کو اچھی طرح اسٹڈی کروں گا, ایگزامن کروں گا کہ یہ کیسے ہوا ہے. ابھی آپ نے کہا کہ عثمان ابراہیم صاحب نے کہا کہ میں نے تو کیا ہی نہیں. سوال یہ ہے کہ انہوں نے نہیں کیا تو کس کے کہنے پر ہوا ہے. یہ اس کی بڑی تحقیق ہونی چاہیے اور یہ معاملہ سیریس ہے, لیکن میں کسی پر الزام نہیں لگانا چاہیے. بہت شکریہ. جو ہے وہ انہوں نے واضح کہہ دیا ہے کہ اس طرح نہیں ہونے دیا جائے گا. میں باقاعدہ اس کی تحقیقات کروں گا, کمشنر صاحب سے بات کروں گا, لوکل گورنمنٹ کے سیکٹری سے بات کروں گا کہ یہ آپ لوگوں نے کیسے کر دیا. یہ ایک اچھی بات ہے. تو لوکل گورنمنٹ سے پبلک ہیلتھ کی طرف گئے ہیں تو پبلک ہیلتھ کا جو قانون ہے وہ بھی میرے ہاتھ میں ہے. اس میں باقاعدہ چیف سیکرٹری پنجاب جو ہیں وہ ان کے یہ سائن شدہ ہیں اور یہ قانون بن چکا ہے. اور اس کا جو پیرا نمبر جی اور بی ہے, سی اور بی, اس میں واضح لکھا ہوا ہے کہ پبلک ہیلتھ سروس ایسے منصوبے نہیں کرتی جو ایک تو شہر کے اندر ہوں, اور دوسرا ایک تو وہ 10 کروڑ سے کم جو ہے وہ کوئی اسکیم نہیں کرتی. دوسرا یہ کہ وہ صرف جو ہے وہ نکاسی آب یا سینیٹیشن کا جو چھوٹے موٹے معاملات ہیں وہ کرتے ہیں. لیکن یہ جو 1 ارب 85 کروڑ روپے کی اسکیمیں ہیں, یہ بڑی اسکیمیں پختہ سڑکوں کے حوالے سے ہے, پختہ گلیوں کے حوالے سے ہیں, اور اس کا سیکٹر تبدیل کروا کے ایک کہا یہی جا رہا ہے کہ مبینہ طور پر اپنے من پسند ٹھیکیداروں کو نوازنے کے لیے ایسا کیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ویٹ کرنے کے لیے ایک بریک شامل کریں گے, اس کے بعد واپس آتے ہیں. وزیر اعلیٰ کے پی کے علی امین گنڈا پور اس وقت پریس کانفرنس کر رہے ہیں, آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں. پر کسی طرح سے کوئی دباؤ ڈالا ہو, اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ ہمارے ایک ضلع کے اندر ہماری ہی پارٹی میں ہمارے ہی لیڈر عمران خان کے تصویر کے ساتھ, ہماری پارٹی کے جھنڈے کے ساتھ ہمارے خلاف کمپین ہو رہی تھی, الیکشن ہو رہا تھا, کیونکہ اس سے پہلے بھی ہماری ہی پارٹی کا ایک کارکن شہید ہوا اور اس کا بھائی الیکشن لڑ رہا تھا. لیکن ہم نے سیکیورٹی بھی دی, ہم نے قانونی طور پر حکومت ہوتے ہوئے رکاوٹ ڈال سکتے تھے ہم, کیونکہ غیر قانونی کام تھا کہ ایک پارٹی کا نمائندہ نہ ہو کر, کینڈیڈیٹ نہ ہو کر وہ عمران خان صاحب کی تصویر لگائے اور جھنڈا استعمال کرے. لیکن پھر بھی ہم نے اس لیے کہ ہم صرف یہ بات نہیں کرتے کہ ہم جمہوری ہیں, عمران خان کا ویژن ہے, اس کے مطابق ہم نے جمہوری طریقے سے کھلی چھوٹ دی کہ آپ الیکشن لڑیں, اور عوام کو پورا حق دیا کہ وہ اپنی رائے کے مطابق, اپنے دل کے مطابق جس کو ووٹ دینا چاہتی ہے ووٹ دے. عوام نے ووٹ دیا, عوام نے اپنے نمائندہ چنا, ہمیں خوشی ہے اس بات کی, ہم عوام کو مبارکباد پیش کرتے ہیں. اب وہ نمائندہ ان کے توقعات میں پورا اترتا ہے نہیں اترتا, لیکن ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ ہم نے جو عوام کے دلی رائے تھی, عوام کا جو مینڈیٹ تھا, اس کا احترام کیا اور ان کے دیے ہوئے ووٹ کی عزت کی. ورنہ 2 نمبری ہم بھی کر سکتے تھے, قانون کو ہاتھ میں لے کر غیر قانونی حرکات ہم بھی کر سکتے تھے. لیکن یہ فرق ہے کہ الحمدللہ ہم نہ 2 نمبر ہیں, نہ منافق ہیں,
نام قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں اور ہم پاکستان کے آئین کی پاسداری کرتے ہیں, اور ہم نے فری اینڈ فیئر الیکشن کرا کے ثابت کیا ہے. انسان کی باتوں پہ یقین نہیں کرنا چاہیے, اس کا عمل بتاتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. دوسری جو بات ہے وہ ہمیں ایک لیٹر آیا وفاق کی طرف سے, اور اس لیٹر میں ہمیں ایک آ گیا کہ جو بجلی کی چوری ہو رہی ہے پختونخوا میں, اس حوالے سے ہمارے ساتھ وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں. تو بالکل ہم ویلکم کرتے ہیں اس چیز کو, لیکن اس سے پہلے جو بجلی کی دو طرح سے بجلی کے لاسز ہو رہے ہیں, ایک سسٹم کی وجہ سے ہو رہے ہیں, ایک عوام کو بجلی چوری کرتی ہے اس کی وجہ سے ہو رہے ہیں. لیکن ہمارے صوبے میں ایک بدترین لوڈ شیڈنگ جاری ہے, اور آگے گرمیاں بھی آ رہی ہیں, عوام کو تکلیف ہم نظر آ رہا ہے کہ مزید عوام کو تکلیف دیں گے. تو میں یہاں پہ واضح کرتا ہوں ایک بات کو کہ جو انہوں نے لیٹر لکھنے سے پہلے ہی کارروائیاں شروع کر دی اور وابڈا کے ذریعے لوگوں کو ایف آئی آر دینا شروع کر دی, تو پھر آپ نے جب بات چیت نہیں کرنی تو لیٹر کیوں لکھا آپ نے پھر؟ اور اگر آپ نے لیٹر لکھ ہی دیا ہے اور آپ بات چیت کرنے کے موڈ میں ہیں تو پہلے آپ بات چیت کریں. اور میں بڑا کلیئر میسج دے رہا ہوں آئی جی صاحب کو کہ جب تک ہماری یہ بات چیت نہیں ہوتی تو بالکل وابڈا کے کہنے کے اوپر اس وقت تک یہ جو ناجائز ایف آئی آر لوگوں پہ کروا رہے ہیں اس کو نہ کیا جائے. اور قانونی طور پہ اگر کوئی چیز ایسی ہو بھی رہی ہے غیر قانونی تو اس کے لیے راستہ ہم نکالنے کو بھی تیار ہیں, بات کرنے کو بھی تیار ہیں, لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے جو انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے. اور میں یہ بھی وعدے کرتا ہوں کہ مجھے آپ پہلے ڈیٹیل بھیجیں وہاں سے, جو منسٹر ہیں وہ مجھے بھیجیں وہاں سے کہ میرے صوبے میں اس وقت کتنے لاسز ہیں. میں ان کو اون کرتا ہوں, میں اپنی عوام کو اون کرتا ہوں. وہ جو لاسز ہیں جتنے بھی ہیں وہ لاسز, پھر میں فیصلہ کروں گا کہ جو چوری کے حساب سے میرے لوگوں کے لاسز ہیں, اگر بحیثیت صوبہ میں ان کو اون کرتا ہوں اور میں ان کو برداشت کرتا ہوں اور اپنے لوگوں کو ریلیف دینا چاہتا ہوں, تو جو میرا 1510 ارب روپے آپ نے دینا ہے تو اس میں سے میں آپ سے کٹوتی کروا کر اپنے لوگوں کو ریلیف دینا چاہتا ہوں. آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں اور بیٹھ کے بات کریں. یہ جو بدماشی کا آپ نے ایک وتیرہ اختیار کیا ہوا ہے یہ یہاں پہ نہیں چلے گی, یہ یہاں پہ نہیں چلے گی, نہ یہ برداشت کی جائے گی. اور ہمارے لوگوں کو بار بار آپ کہہ دیتے ہیں کہ جی چور چور, یہ دوبارہ یہ لفظ بھی آپ نہ استعمال کریں. آپ کی بڑی مہربانی ہے, ہمارے لوگوں کی بڑی قربانیاں ہیں, ہمارے لوگوں نے اس پاکستان کے لیے, پاکستان بننے سے لے کے اب تک بڑی قربانیاں دی ہیں. یہ لفظ اس کے بعد میں کسی کے منہ سے نہ سنوں کہ میرے صوبے کے لوگوں کے بارے میں یہ لفظ استعمال کرے کہ ہم چوری کرتے ہیں. چوری ہم کرتے نہیں ہیں, پھر چوری آپ کا ڈپارٹمنٹ کرواتا ہے. وابڈا کے افسران, وابڈا کے لائن مین, وابڈا کے سپرنٹینڈنٹ کے بغیر کوئی ایک منٹ بھی چوری نہیں کر سکتا. پھر آپ کہو کہ آپ کا محکمہ چور ہے, آپ کا ڈپارٹمنٹ چور ہے, آپ کے افسران چور ہیں, بجائے آپ میری عوام کو چور کہتے ہیں. نیکسٹ ٹائم میں لوگ برداشت نہیں کروں گا. آپ بیٹھیں ہمارے ساتھ پہلے بات کریں, بات کرنے کے بعد پھر میں اون کروں گا اپنے صوبے کے لوگوں کو. ان کے سے مجبوری ہے, مہنگائی ہے, لا اینڈ آرڈر کے مسائل کی وجہ سے مزید ہمارا صوبہ پیچھے گیا ہوا ہے. بہت سے ایریاز ہمارے ایسے ہیں کہ جن میں بہت زیادہ حالات خراب ہیں, کاروبار نہیں ہے وہاں پر. تو اگر میں ان کو اون کرنا چاہتا ہوں اور ان کی جگہ پہ میں پیسہ بھرنا چاہتا ہوں, میں بھر سکتا ہوں اور آپ نے میرے پیسے دینے ہیں, تو اس پہ پہلے بات کریں, بجائے اس طرح پرچے کاٹ کے میرے لوگوں کو اور میری پولیس کو دوبارہ آمنے سامنے لا رہے ہیں. بڑی مشکل سے جو آپ نے 9 مئی کے بعد حرکات یہاں پہ کی, ہمارا شکر ہے بہت ظرف ہے, ہم ظرف والے لوگ ہیں. ہماری پارٹی کا ورکر بھی عمران خان کی پالیسی کے مطابق ایک ظرف رکھتا ہے. بڑے ظرف سے ہم نے برداشت کیا, ہم آگے اس سسٹم کو چلا رہے ہیں. ہمیں مزید آپس میں کنفرنٹ کرا کے آپ اس طرف لے کے نہ جائیں. اس کے علاوہ جو حالات چل رہے ہیں اس وقت عمران خان کے کیسز کے, اور جو بشرا بیگم کے حوالے سے, جو ان کی صحت کے حوالے سے جو بات چیت کی جا رہی تھی, اس کے اوپر جو اس وقت جو ٹیسٹ ہوئے, اور ہم نے صبح خیر پختونخوا نے یہاں سے لیٹر لکھا کہ ہمیں بھی اجازت دیجیے, ہم ایک بورڈ بنا کے ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں, ہمیں اجازت نہیں دی گئی اس کی, جو بہت ہی بڑی زیادتی ہے. یہاں پہ عمران خان کی حکومت ہے, عمران خان کی پارٹی کی حکومت ہے, اور ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہماری جو بشرا بیگم عمران خان صاحب کی جو بیوی ہیں, ان کو اگر ہمیں تشویش ہے اس بات کے اوپر کہ ان کا علاج صحیح نہیں ہو رہا یا ان کی صحت کے حوالے تشویش ہے, تو ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ایز اے حکومت ہم ان کو ان کا چیک اپ کروائیں. انہوں نے نہیں کرنے دیا, لیکن جو ٹیسٹ رپورٹ آئی ہے اس ٹیسٹ رپورٹ میں وہ بات ثابت ہوئی ہے کہ زخم موجود ہے. تو اس کے اوپر ہماری تشویش ہے. باقاعدہ ایک اور بورڈ بٹھایا جائے, اس چیز کو کلیئر کیا جائے. اس طرح کی حرکتیں کر کے, مزید حرکتیں کر کے آپ کس طرف لے جانا چاہتے ہیں, پاکستان کو کس طرف لے جانا چاہتے ہیں, اس نظام کو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. لیکن ہمارا جو ایک جائز حق ہے, ہمارا جو ایک پرامن احتجاج کرنے کا حق ہے, ہمارا ریلیز کرنے کا حق ہے, ہمارا کیمپین کرنے کا حق ہے, وہ حق ہم سے بار بار چھینا جا رہا ہے. ہمیں برداشت کر رہے ہیں. میں آج یہ اعلان کر رہا ہوں
کہ بحیثیت وزیر اعلیٰ اس کے بعد میں خود جاؤں گا اور پاکستان کے ہر صوبے میں اپنے ورکر کا نشر کروں گا، اپنے ورکرز کے پاس جا کے ہر صوبے میں جا کے جلسے کروں گا، اپنے جائز مطالبات کی ڈیمانڈ کروں گا، اور پھر میں دیکھتا ہوں کہ مجھے کون روکتا ہے۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے جو انہوں نے اختیار کیا ہوا ہے، ہم بار بار برداشت کر رہے ہیں۔ ہمارا لیڈر غیر قانونی طور پہ اس وقت جیلی پرچوں میں، جیلی کیسوں میں وہ قید ہے۔ اس کے بعد مزید آپ بارہا آپ ریپیٹ کر رہے ہیں وہ چیزیں کہ جن چیزوں کو ہم برداشت کر کر کے مزید ہماری برداشت ختم ہو رہی ہے۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ آپ اپنا رویہ ٹھیک کریں، آپ لوگوں کی خدمت کی طرف فوکس کریں، پاکستان کے جو چیلنجز ہیں ان کی طرف فوکس کریں، اور ہمیں بار بار نہ چھیڑیں، کیونکہ آپ ہمیں چھیڑیں گے بار بار اور غیر قانونی طور پہ، غیر آئینی طور پہ آپ یہ کام کریں گے تو پھر ظاہری بات ہے ہماری برداشت کی ایک حد ہے اور ہمارا ایک ظرف ہے، آپ اس ظرف کا فائدہ لے رہے ہیں۔ ہمیں مجبور نہ کریں کہ ہم پھر وہ اقدامات کریں، پھر جو اقدامات اگر ہم نے اٹھا لیے تو اتنے سکون سے پھر حکومت آپ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ تو بغیر مینڈیٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے پاس تو مینڈیٹ ہی نہیں ہے عوام کا۔ وہ پھر بارہا جو آپ بار بار مہنگائی کا ایک طوفان لوگوں پہ ڈالی جا رہے ہیں، بار بار مہنگائی ہو رہی ہے، بجلیاں موجود نہیں ہیں، روزگار نہیں ہے، تو جو حالات ملک کے آپ نے بنائے ہیں پچھلے PDM-1 کے تجربے میں، اس کے بعد ایک جو قائم مقام حکومت نے تباہیاں پھیری اس ملک کے اندر، اور اس کے بعد دوبارہ آپ ایک اور PDM-2 کی شکل میں پھر ایک مینڈیٹ چور جو آ کے بیٹھ گئے فارم 47 کی حکومتیں، تو جو انہوں نے پاکستان کا حال کیا ہے تو اس حال کو مزید برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور ہمارا چونکہ آبجیکشن لگا تھا سینٹ کے حوالے سے جو الیکشن کے اوپر، جو الیکشن انہوں نے ملتوی کیا اور کہا کہ آپ ان جیلی نوٹیفائڈ ریزرو سیٹ جن کا حق ہی نہیں بنتا ہے آئین کے مطابق، اور یہ میں پوری قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ آئین کے اندر کہیں بھی نہیں لکھا ہوا کہ اگر ایک پارٹی کا مینڈیٹ ہے اور اگر اس کی کسی وجہ سے وہ روکا گیا ہے ریزرو سیٹ کو تو کسی اور پارٹی کو دیے جا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ چیف الیکشن کمشنر صاحب نے ایک دفعہ پھر جس طرح وہ آئین کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، انہوں نے وہاں پہ ہماری سیٹیں اور پارٹیوں کو دے دی اور ساتھ کیا جائے اس کے لیے قانون بنا لو۔ یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں یہ نادرشاہی حکم دے رہا ہوں اور قانون بعد میں بنا لو آپ۔ تو ہمارا آبجیکشن یہ تھا کہ ہمارا سنی اتحاد کونسل کے اوپر ٹکٹ کے اوپر کوئی پارلیمنٹیرین نہیں تھا۔ تو اب ایک ایسا جنرل کوہاڑ سے ہمارا ایک MP آ چکا ہے اور ایک ضمنی الیکشن میں ہمارا ایک MLA آ چکا ہے سنی اتحاد کونسل کے ٹکٹ کے اوپر۔ تو ہمیں اپنا یہ حق واپس دیا جائے، ہم اس کے لیے اپیل بھی کر رہے ہیں، ہم عدالت میں بھی جا رہے ہیں، ہم اس پہ ریویو بھی کر رہے ہیں، اور ہمیں سمجھتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب مہربانی کریں، آپ جس حد تک جا رہے ہیں آپ ایکسپوز ہو چکے ہیں، مزید آپ یہ حدیں کراس نہ کریں۔ کسی کے مینڈیٹ کو اس طرح چوری پہلے آپ نے کیا، اس کے بعد ریزرو سیٹ پہ آپ نے ہماری سیٹیں کسی اور کو دے دی۔ یہ بار بار جو آپ یہ کر رہے ہیں، آپ چاہ کیا رہے ہیں، آپ کیا کروانا چاہ رہے ہیں، یہ آپ کا کیا مقصد ہے، میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ لیکن میں آپ کو پہلے ریکویسٹ کر رہا ہوں، التجا کر رہا ہوں کہ آپ قانون کے مطابق ہماری سیٹیں واپس کریں، اور سیٹیں واپس دینے کے بعد سینٹ کا جو ایوان ہے وہ KP کے بغیر ہے۔ آپ نے یہاں پہ تو الیکشن نہیں ہونے دیا کہ جی یہاں پر ایوان پورا نہیں ہے۔ یہاں پر ایک بریک شامل کریں گے۔ اہم خبر شامل کریں، پشاور میں مردم شماری کے لیے خریدے گئے 400 سے زائد ٹیبلٹس غائب ہونے کی انکوائری رپورٹ مکمل کر لی گئی ہے۔ تحقیقاتی رپورٹ میں سارا ملبہ جونیئر کلرک پر ڈال دیا گیا۔ انکوائری رپورٹ سے متعلق آپ کو بتاتے چلیں کہ سارا ملبہ جونیئر کلرک پر ڈال دیا گیا اور جونیئر کلرک چھٹیوں پر گیا ہوا ہے۔ ہمارے ساتھ شاہد خان موجود ہے، نیو نیوز کے نمائندے۔ شاہد خان، بتائے گا 400 ٹیبلٹس غائب ہو چکے ہیں جو مردم شماری کے لیے استعمال کیے گئے تھے، سارا ملبہ جونیئر کلرک پر ڈال دیا گیا۔ کیا واقعی جونیئر کلرک ایسا کرنے کی جسارت کر سکتا ہے یا صرف معاملے کو بچانے کے لیے اس پر نام ڈالا جا رہا ہے؟ جی دیکھیے، یہ جو معاملہ ہے یہ کافی جب پہلی بار یہ انکشاف ہوا کہ ٹیبلٹ جو ہے وہ 400 سے زائد ٹیبلٹ غائب ہو چکے ہیں، تو اس میں ایک انکوائری کمیٹی جو ہے تشکیل دی گئی۔ تو اس وقت بھی ہم نے یہ خبر جو ہے وہ چلائی تھی کہ یہ ٹیبلٹ جو ہے وہ غائب ہو گئی ہے۔ اس کے بعد جب میڈیا پر خبریں آئی تو ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دی گئی اور انکوائری کمیٹی کو 15 دن کے ایک ہفتے کے اندر جو ہے رپورٹ مرتب کرنا تھی، لیکن وہ انکوائری کافی جو ہے وہ طویل ہو گئی اور اس میں کافی پیچیدگیاں سامنے آئی ہے، جس پر جو انکوائری کمیٹی
कमेटी थी, उन्होंने मजीद वक्त मांगा और तकरीबन 1 महीने बाद वो इंक्वायरी जो है वो मुकम्मल कर ली गई है। अब इस इंक्वायरी में ये बात सामने आई कि तमाम तर जो जिम्मेदारी है वो एक जूनियर क्लर्क पर डाल दी गई है। वो जूनियर क्लर्क जो है इस वक्त मुल्क से बाहर है और छुट्टी पर चला गया है। इंक्वायरी रिपोर्ट जो तैयार की है उसमें ये बताया गया है कि जूनियर क्लर्क ने जो दरख्वास्त दी है वहाँ पे अपनी छुट्टी के लिए, तो उसमें बैरूनी मुल्क जाने के लिए दरख्वास्त दी है, लेकिन मुल्क का नाम भी जो है वो मेंशन नहीं किया गया था। उसके बावजूद जो है इदारे ने उसको जो ऑफिस है उसको छुट्टी दे रखी है और वो तवील छुट्टी पर जो है वो चला गया है। तो इस हवाले से जो इंक्वायरी रिपोर्ट जो है वो कुछ रोज में जो है वो मुरतब करके हतमी शक्ल के बाद जो है तालीम के ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद खान अपडेट करने के लिए। आगे बढ़ते हुए बात करते हैं अहम खबर के हवाले से। आपको बताते चलें कि अस्पतालों की रिवैम्पिंग पर अरबों रुपए निछावर कर दिए गए हैं, लेकिन मरीजों के लिए जान बचाने वाली अद्वियात तक दस्तयाब नहीं है। सरकारी अस्पतालों में दाखिल और इमरजेंसी में आने वाले मरीज सिरिंज और इंजेक्शन समेत दीगर अद्वियात बाहर से खरीद कर लाने पर मजबूर है। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन अभी आपको बराह रास्त से चलें पेशावर में, जहां पर वज़ीर आला KP की अली अमीन गंडापुर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आपको पता नहीं है इस चीज़ का, उस पर काम हो रहा है। ये आप FIR जब हो जाती हैं तो ये इन्वेस्टिगेशन के जरिए, प्रोसिक्यूशन के जरिए खत्म होगी, उस पर काम हो रहा है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जितनी भी फेक FIR थी, जितने लोगों पे थी, इंशाल्लाह मैं सारी खत्म करके दिखाऊंगा आपको। हफ्ते का मतलब ये था कि हफ्ते में काम करें और खत्म करें, उस पर काम हो रहा है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ये सारी FIR खत्म होंगी, ये सारी फेक FIR खत्म होंगी और सारी की सारी खत्म होंगी, एक भी नहीं रहेगी। दूसरी जो आप बात कर रहे हैं, अब जाहिर बात है एक फेडरेशन है, फेडरल गवर्नमेंट और फिर सूबाई हुकूमतें उसका हिस्सा है। अब उस फेडरेशन के अंदर जाहिर बात है वापडा वाला कहेगा तो FIR तो पुलिस से ही करनी है, नफरी भी सूबे की पुलिस ने देनी है कानूनी तौर पे। लेकिन एक तरफ तो आप कानून तोड़ते फिर रहे हैं, आइन तोड़ते फिर रहे हैं, फिर जब हमारे सूबे पे ये बात आती है तो फिर आप कानून, आप चाहते हैं कानून सलाम मलरामत करे हर चीज़ के ऊपर। तो मैं हिसाब से ये कह रहा हूँ कि जब तक बातचीत नहीं होती, आप इनके अहकामात को कानूनी तौर पर मानने हैं उन्होंने, उनको फिलहाल स्लो डाउन करें, रोकें। एक तो हमारी बात हो जाए, क्लियर हो जाए, दूध का दूध पानी का पानी हो जाए कि इनका मूड क्या है, ये सोच के आ रहे हैं, या बातचीत में किस हद तक ये बात मानने को तैयार है या बात करने को तैयार है। वो जब क्लैरिटी आ जाएगी, फिर हमें समझ आ जाएगी नहीं मानते तो फिर हम अपना रास्ता इख्तियार करेंगे। और अगर ये मान के हमारे साथ किसी टेबल टॉक में बैठकर कोई मसाइल के हल की तरफ कोई रास्ता निकालेंगे तो फिर हमारा भी अमल कुछ और होगा। जो दूधी के हवाले से बार बार इशू उठ रहा है, इससे पहले जब आपसे पहले अगली यूटीएस में की आपने कहा था कि अगर कोई आपसे रिश्वत मांगे या आप लगा था, तो क्या ये भी मारे, क्या आप इसमें ये इसी तरह का रास्ता होगा? देखिए बात सुने, एक बात एक दफ़ा हो जाती है, उसके बाद से एक दफ़ा क्लैरिफिकेशन हो जाती है, तो बार बार उस पर मेरे ख्याल में डिस्कशन करनी भी नहीं चाहिए। देखें सराइकी आती है आपको? अच्छा, उर्दू आती है? अच्छा, वो कहते हैं ना गोली मारो, कितनी बार आपने कहा होगा छोड़ो यार गोली मारो, इसका मतलब ये नहीं है चाहे गोली मार दो, ठीक है। इसी तरह वो कहते हैं कि यार, वो कहते हैं ना आग लगाओ यार, तो मतलब नहीं है कि पेट्रोल उठा के और आप आग लगा दो। सराइकी में है सिल मरे, मतलब है कि आप रोकें, आप रिएक्ट करें। अब सिल मारने का मतलब नहीं है कि मैं जेब में ईंट गिराऊंगा। तो ये मैं पहले क्लियर कर चुका हूँ ये बात कि ये मैंने बेसिकली एक मैसेज दिया है आवाम को, क्योंकि मैं जो सिस्टम चलाना चाहता हूँ इस सूबे में इमरान खान के विजन के मुताबिक वो ये है कि अवाम की हुकूमत, और कभी भी आप डिलीवर नहीं कर सकते जब तक अवाम आपके साथ ना हो। तो उस बुनियाद के ऊपर अवाम को ये मैसेज है कि अगर आपसे कोई रिश्वत मांगता है तो आप रुकावट बने, क्योंकि रिश्वत देने वाले के साथ हमारी हुकूमत नहीं है, हम नहीं हैं, हम आपके साथ हैं। और इस तरह इंशाल्लाह कभी भी आप देखेंगे मैं अपनी पूरी पार्टी के तमाम लोगों को रमज़ान के था बीच में, अब उनको एंगेज करूंगा। अभी तमाम तंजीमें हैं उनके साथ मिलके, अपनी पार्टी के लोगों के साथ मिलके, सपोर्टर वोटर के साथ मिलके इंशाल्लाह एक ऐसा सिस्टम बनाऊंगा कि ये लोग प्रॉपरली, क्योंकि एक MP हर स्कूल में नहीं जा सकता, एक MNA हर PHU में नहीं जा सकता, तो ये अवाम के ही हमारे जो लोग हैं, जो हमारे नुमाइंदे हैं, पार्टी के नुमाइंदे, ये जाएंगे और ये जाके देखेंगे अस्पतालों के अंदर, लड़ाई नहीं करेंगे, जाके देखेंगे, हमें रिपोर्ट करेंगे कि अस्पतालों में क्या कमी है, स्कूलों में क्या कमी है, कौन से दफातर में क्या हो रहा है। तो इंशाल्लाह हमने अवाम की ताकत पे ही डिलीवर करना है और इंशाल्लाह हम करके दिखाएंगे आपको।
देखिए सूबाई हुकूमत के पास तो ये डोमेन है नहीं हमारी, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी की ये बात है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब ने जिस तरह हमेशा एक बात की कि एक तो पराई जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहिए और दूसरा मुज़ाकरात ही इसका हल है, क्योंकि इससे पहले जो हमने किया उसमें हमें कुछ मिला नहीं है बल्कि हमें नुकसान ज़्यादा हुआ है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसके लिए बैठ के कोई प्रॉपर इसके लिए एक प्लान बनाना चाहिए, नेशनल सिक्योरिटी बैठ के इस पर सोचे, तमाम पहलुओं पे एक रोशनी डाले, गौर करे, फिर इस पर एक डिबेट हो और उसके बाद एक लाइमर बनाया जाए जो अक्रॉस द बोर्ड उसको इम्प्लीमेंट किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि पहले भी और अब भी हमें समझते हैं कि मुज़ाकरात से जो हमारे पूरे रीजन के जो हालात चल रहे हैं इनके लिए मुज़ाकरात। अलीमिन गंडापुर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, एक ब्रेक शामिल करते हैं। अस्पतालों के रिवैम्पिंग पर अरबों रुपए निछावर कर दिए गए हैं, लेकिन मरीजों के लिए जान बचाने वाली अद्वियात तक दस्तयाब नहीं। सरकारी अस्पतालों में दाखिल और इमरजेंसी में आने वाले मरीज सिरिंज और इंजेक्शन समेत दीगर अद्वियात बाहर से खरीद कर लाने पर मजबूर हैं। मज़ीद तफसीलात मोहसिन अलवी हमें बताएंगे। मोहसिन अलवी, बताइएगा मरीजों को क्या दुश्वारी है? आज बिल्कुल सरकारी अस्पतालों में अद्वियात की किल्लत एक बार फिर पैदा हो गई है। इमरजेंसी के साथ साथ जो है दाखिल मरीज़ हैं उनके लिए भी अद्वियात की शदीद किल्लत है, जिसकी वजह से मरीज़ों और उनके लवाहिकीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। न सिर्फ अस्पताल के अंदर दाखिल मरीज़ों को अद्वियात लिख के दी जाती हैं जो बाहर से लेके इलाज करवाने पर मजबूर हैं, जबकि अस्पताल की एमरजेंसीज़ में आने वाले मरीज़ों को भी अद्वियात लिख के दी जाती हैं जो बाहर स्टोर से लेके आते हैं एमरजेंसी के अंदर और फिर इलाज मुआवजे की सहूलियात उनको मिलती हैं। एक तरफ तो हुकूमत अरबों रुपये अस्पतालों की रिवैम्पिंग के ऊपर लगा रही है। इस वक्त हम सर्विसेज अस्पताल के बाहर मौजूद हैं। यहाँ पर 30 करोड़ रुपए एमरजेंसी की रिवैम्पिंग पर लगा दिए गए, जबकि 4 अरब का तकरीबन बजट था जो कि अस्पताल को रिवैम्प करने पर लगाया गया। इसी तरह म्यू, गंगाराम, जनरल, जना और दीगर अस्पतालों के अंदर रिवैम्पिंग का काम भी जारी है, जबकि दूसरी जानिब अस्पतालों के अंदर बुनियादी चीज़ जो मौजूद होनी चाहिए अद्वियात वो दस्तयाब नहीं है। एमरजेंसी के अंदर अगर बात करें तो इंजेक्शन, सिरिंज, पायोडीन तक जो है मरीज़ बाहर से लाने पर मजबूर हैं। सर्जिकल कॉस, प्लेट और इसके अलावा स्टिचेस के धागे जो वो भी बाहर से मंगवाए जाते हैं और मरीज़ों के लिए तो मुश्किलात हैं, डॉक्टर्स के लिए भी मुश्किलात हैं। उनको जो ग्लव्स हैं, फेस मास्क और सैनिटाइज़र तक दस्तयाब नहीं है, जिसकी वजह से न सिर्फ मरीज़ों, उनके लवाहिकीन के डॉक्टर्स को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। जिन्होंने CT स्कैन, MRI और दीगर टेस्ट करवाने हैं उनको भी उसके लिए जो दरकार अद्वियात हैं, अमूमन इंजेक्शन जो है ऐसे टेस्ट के अंदर लगाया जाता है वो भी लिख के दिया जाता है। जो गरीब मरीज़ जो हैं 5-5, 6-6 हज़ार का इससे भी महंगे इंजेक्शन अपने टेस्ट के लिए खरीद कर बाहर से लाने से मजबूर हैं, जिसकी वजह से मरीजों को मुश्किलात का सामना है। जी, मरीजों को मुश्किलात का सामना। मोहसिन अलवी, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद के सबसे बड़े इलाज अस्पताल में सहूलियात का फुकदान है। रिवैम्पिंग का काम मुकम्मल ना होने से 3 डिपार्टमेंट फाल ना हो सके। मरीजों को पर्ची के हसूल के लिए भी घंटों लाइन में खड़ा होना पड़ता है। इस वक्त नुमाइंदा वकास शिराज हमारे साथ मौजूद है लाइन पर, उनसे मजीद तफसीलात जानते हैं। वकास, क्या कहना है लाइट अस्पताल आने वाले जो मरीज हैं उनका? जी बिल्कुल, लाइट अस्पताल फैसलाबाद का सबसे बड़ा हॉस्पिटल है। यहाँ पर जो है सैकड़ों मरीज़ जो है रोज़ाना की बुनियाद पर आते हैं चेकअप के लिए या फिर मेडिसिन लेने के लिए आते हैं यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर सहूलियात के फुकदान के बायस मरीज़ों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। पर्ची के असूल के लिए घंटों यहाँ पर इंतज़ार करना पड़ता है। उसके बाद जो है फ्री मेडिसिन ना मिलने की वजह से शहरी जो है वो बाहर से जो है मेडिसिन लाने पर मजबूर है। डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो मेडिसिन लिखता है तो वो कहता है कि ये मेडिसिन जो है वो बाहर से मिलेंगी, इधर नहीं है। तो इस वजह से ये हुकूमत से अपील है कि गवर्नमेंट और सरकारी इदारों में जितना बजट होता है उसके मेडिसिन भी मिले, ये ना हो कि अवाम जलील हो और बाहर से महंगी और ज़्यादा लें। जी बिल्कुल, शहरी जो है वो खासे परेशान। उनका कहना है कि लाइट अस्पताल में आते जो हैं लेकिन उनको बेनिफिट नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पे जब पर्ची को घंटों लग जाते हैं उसके बाद डॉक्टरों का टाइम ख़त्म हो जाता है या फिर मेडिसिन बाहर से लानी पड़ती है, जिसकी वजह से उनकी मुश्किलात जो है बढ़ती ही चली जा रही हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आपको बताएं कि आपको यहाँ पर बताते चले अहम खबर के हवाले से कि लाहौर में, उसके बाद पेशावर की बात करें। पेशावर में पानी चोरी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। WSSP ने पानी के गैर कानूनी कनेक्शंस और पानी चोरी करने वालों के खिलाफ ऑपरेशन की तैयारियां शुरू कर दी हैं। शहर में 10,000 से जायद पानी चोरों की निशानदही कर ली गई है। महकमा बल्दियात से इख्तियारात मिलते ही ऑपरेशन शुरू कर दिया जाएगा। मज़ीद तफसीलात अब्दुल क़य्यूम आफरीदी से जानते हैं जो कि इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं। जी अब्दुल क़य्यूम आफरीदी, कहिएगा। जी बिल्कुल, पेशावर में WSSP की जानिब से जो गैर कानूनी तौर पर पीने के पानी की जो कनेक्शंस लगाए गए हैं उसके
ख़ात्मे के लिए जो है वो मुतहरक हो गई है और फ़ैसला किया गया है कि जहाँ पर भी जो पानी के जो इल्लीगल कनेक्शन लगाए गए हैं उसको ख़त्म किया जाएगा और जिन्होंने किए हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू की जाएगी। तो इस हवाले से WSSP के मुताबिक पेशावर शहर के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में तकरीबन 92,000 से ज़ायद जो है वो पानी के जो कनेक्शन है वो लोगों ने अपने घरों को लगाए गए हैं। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। लाहौर में FIA कार्रवाइयों से लेस्को दफातर में खौफ हरास अफसरान और अमले ने गैरलानिया हड़ताल कर दी है। लेस्को के दफातर खाली हैं। लेस्को अफसरान 10 रोज से दफातर ही नहीं आए। अफसरान और अमला ना आने के बायस बिलिंग में भी ताखिर का खदशा है। लेस्को अफसरान के दफ्तर न आने से सारिफीन को भी मुश्किलात का सामना है। बिजली के बिलों की दुरुस्तगी के लिए भी शहरी लेस्को दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर है। मज़ीद तफसीलात अदनान अजीज से जान लेते हैं। अदनान अजीज बताएगा, बिलिंग में भी ताखिर का खदशा है क्योंकि अमला पहुंचता ही नहीं है दफातर में। आज बिल्कुल जैसा कि जो वफाकी वज़ीर हैं वफाकी दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये इंकशाफ किया गया कि लेस्को में 83 करोड़ यूनिट की ओवर बिलिंग है, जिसके बाद मुख्तलिफ जो इलाकों में मुख्तलिफ जो लेस्को के रीजन में बाकायदा पकड़ दकड़ का शुरू हो चुका था, अमल जो शुरू हो चुका था। FIA की जानिब से बागबान रोड डिवीज़न के जो एक्सियन है रबियार को गिरफ्तार किया गया। एक्सियन शाहपुर को जो कामरान जो एक्सियन शाहपुर थे उनको भी गिरफ्तार किया गया, जिसके बाद लेस्को अफसरान और फील्ड स्टाफ ने दफातर में आना ही छोड़ दिया। इस वक्त लेस्को रीजन में तकरीबन 10 रोज़ हो चुके हैं और लेस्को के जो SDO, एक्सियन, SCs, मीटर इंस्पेक्टर और लाइन स्टाफ भी जो है वो दफातर में मौजूद नहीं है। सार्फिन के जो काम है वो भी अल्तवा का शिकार हैं। लेकिन दूसरी जानिब जो लेस्को हुकाम का भी ये कहना है कि जिन अफसरान ने ओवर बिलिंग की है उनको तो गिरफ्तार करवाया जाएगा और साथ साथ जो मुलाजमीन हैं उनको भी सज़ा दी जाएगी। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो लेस्को दफातर में हो का आलम है और जो लेस्को दफातर में अफसरान ने आना छोड़ दिया है और जो सार्फिन के जो काम है वो भी अल्तवा का शिकार नजर आ रहे हैं। ठीक है अदनान अजीज, बहुत शुक्रिया। यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करते हैं, लेकिन उससे पहले न्यूज़ अपडेट्स। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में मुख्तलिफ मुकदमात की समाअत की। चीफ जस्टिस हल्फ लेने के 7 माह बाद पहली बार कराची में केसेस की समाअत कर रहे हैं। चीफ जस्टिस के कराची बार समेत सिंध हाई कोर्ट बार, सिंध बार कौंसिल और वकला के वफूद से मुलाकात भी मुतवक्किल है। मजीद तफसीलात जुनैद शाह से जानेंगे। जी जुनैद, कहिएगा। आपको बताते चले इस हवाले से कि मुख्तलिफ वफूद से आज मुलाकातें स्केड्यूल हैं और चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में मुख्तलिफ मुकदमात की समाअत की है। चीफ जस्टिस हल्फ लेने के बाद 7 माह बाद पहली बार कराची में केसेस की समाअत कर रहे हैं। चीफ जस्टिस के कराची बार समेत सिंध हाई कोर्ट बार, सिंध बार काउंसिल और वकला के वफूद से आज मुलाकातें भी मुतवक्किल है। जुनैद शाह हमारे साथ मौजूद हैं। जुनैद शाह, बताएगा, आज कराची में समाअत की जा रही है मुख्तलिफ केसेस की और आज अहम मुलाकातें भी मुतवक्किल हैं, क्या तफसीलात हैं? आज बिल्कुल देखिए, सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज अहम मुकदमात की समाअत की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपना हल्फ उठाने के बाद 7 माह बाद कराची रजिस्ट्री में आज पहली बार अहम मुकदमात की समाअत की। सबसे पहला जो मुकदमा था वो क्लिफ्टन में वाक़े 1982 में शेल हॉकर्स जो थे उनको मुतबादिल प्लॉट देने का मामला था। वो खासे ज़ैर गौर रहा, जिसमें अदालत ने KDA और दीगर इदारों की सरजनिश भी की और फौरी तौर पर जो वो मेयर कराची को तलब किया गया। जब मेयर कराची समाअत के दौरान हाजिर हुए तो अदालत ने मेयर कराची से इस्तफसार किया कि आपको मालूम है आपको क्यों बुलाया गया है। तो मेयर कराची ने अदालत में बताया कि उन्हें मीडिया रिपोर्ट से पता चला है, इस केस के बारे में उन्हें कोई इल्म नहीं है। तो यहाँ पे ये बता दूँ कि आज सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में 10 अहम मुकदमात की समाअत की गई थी, जबकि ये बेंच जो है वो पीर से लेके जुम्मे तक जो है वो अहम मुकदमात की समाअत करेगा। टोटल 48 मुकदमात की समाअत की जाएगी इन 5 दिनों में, जबकि हफ्ते के रोज़ जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सिंध हाई कोर्ट बार, सिंध बार कौंसिल और कराची बार के वफ्द से मुलाकात भी करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते बात करें, IG इस्लामाबाद को चार्ज संभालते ही डाकुओं की सलामी सेक्टर I-9 के करीब डकैती की वारदात हुई है।
موٹر سائیکل سوار مسلح ملزمان نے گاڑی روک کر شہری کو لوٹ لیا ہے. ملزمان 11 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر فرار ہو گئے ہیں. رانا عثمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. رانا عثمان بتائیے گا اس حوالے سے کوئی مقدمہ درج کیا جا سکا؟ جی بالکل، آج ہی آئی جی اسلام آباد جو ہے انہوں نے عہدے کا چارج سنبھالا ہے، اور آج ہی جیسے کہ اسلام آباد میں گزشتہ کئی دنوں سے جو ڈکیتی رازنی کی وارداتوں میں مسلسل اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے، تو آج سیکٹر I-9 کے قریب جو ہے ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے، جس میں موٹر سائیکل سوار مسلح ملزمان نے گاڑی کو روکا اور شہری کو سریعام لوٹا، جبکہ ملزمان بتایا جا رہا ہے کہ 11 لاکھ روپے کی نقدی لوٹ کے جو ہے فرار ہو گئے. شہری علی حمزہ خیبان سے واقع بینک سے رقم نکلوا کر گھر آفس جا رہے تھے، تو اس کی وجہ سے جو ملزمان تھے وہ پیچھا کرتے رہے اور انہوں نے راستے میں روک کے 2 ملزمان نے جو ہے سریعام دن دہاڑے جو ہے ڈکیتی کی واردات کی ہے اور 11 لاکھ روپے لوٹ کے فرار ہو گئے. جی 11 لاکھ روپے لوٹ کر فرار ہو گئے. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. فیصل آباد اور گرد و نواح میں چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا. ڈچکوٹ میں پیزا کھانے آئے نوجوان کی موٹر سائیکل چوری اور چور لے کر فرار ہو گئے. موٹر سائیکل کو واقعے کی CCTV فوٹیج نیوز کو موصول ہو گئی ہے. 3 رکنی گروہ تھا، اس کو موٹر سائیکل کا لاک توڑتے ہوئے اور اسے لے کر جاتے ہوئے فرار ہوتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے. گینگ میں خاتون بھی شامل ہے. تو کراچی میں موسم تبدیل ہوتے ہی بچوں میں ڈائریا اور اسہال کا مرض بڑھنے لگا ہے. اس بارے میں تفصیلات جانتے ہیں شفقت عزیز سے. شفقت عزیز بتائے گا، یہ مرض بہت تیزی سے پھیل رہا ہے. دیکھیں جیسے ہی کراچی میں موسم چینج ہوا، گرمیوں کا آغاز ہوا، تو ایسے میں ڈائریا اور ہیضہ کے کیسز جو ہے وہ کراچی میں کافی بڑھنا شروع ہو گئے ہیں. وقت موجود ہیں ڈاکٹر محسنہ جو سینئر پروفیسر ہیں، ان سے جانتے ہیں. دیکھیں ہمارا NICH اس وقت سندھ کا سب سے بڑا بچوں کا ہاسپٹل ہے اور یہاں پر بڑی تعداد میں بچے لے آئے جاتے ہیں. مثلا ہمارے پاس ہر مہینے 11,000 اور اسی طرح ایمرجنسی میں اور تقریباً 11 سے 15,000 OPD میں بچے آتے ہیں. اب ڈائریا اس سیزن میں بڑھ جاتا ہے، تو اسی حساب سے پچھلے مہینے تقریباً 2 سے 3,000 بچے ڈائریا کی پرابلم کے ساتھ ہمارے پاس آئے. دوسرے نمبر پر نمونیا یا نزلہ زکام اور استھما ہے. یہ ڈاکٹر محسنہ تھی جو سینئر پروفیسر تھی، جو بتا رہی تھیں کہ روزانہ کی تعداد میں جو ہے وہ ڈائریا کے کیسز آ رہے ہیں، لیکن انہوں نے ماؤں سے اور خاص کر والدین سے گزارش کی ہے کہ وہ گھروں میں جو پانی ہے وہ ابال کر پئیں اور جو باہر کے کھانے ان سے پرہیز کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو باسی کھانا ہوتا ہے، یعنی کہ جو کافی دیر پڑا ہوا کھانا ہے، اس سے بھی پرہیز کریں تاکہ یہ بچوں میں جو امراض ہیں جیسے کہ ڈائریا اور اسہال ہے وہ ان میں نہ جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ نہ ان میں پائے جا سکے، اور اس سے پرہیز کرنے سے وہ ان مختلف بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. جی گرمی کے موسم میں پاکستانی صارفین کو ٹھنڈک پہنچانے میں مدد کے لیے ہونڈائی موٹر کی جدید نینو کولنگ فلم متعارف کروا دی گئی ہے. پاکستان میں 70 سے زائد ہونڈائی گاڑیوں پر دنیا کی پہلی نینو کولنگ فلم مفت میں انسٹال کر کے مہم کا آغاز کیا گیا ہے. نینو کولنگ فلم شمسی حرارت کو روکتی ہے بلکہ سورج سے آنے والی نقصان دہ شعاؤں سے بھی بچاتی ہے. مارکیٹنگ اینڈ سیلز مینیجر شہروز اقبال نے کہا کہ ہونڈائی نے اپنی پہلی شفاف نینو کولنگ فلم کو متعارف کروانے کے لیے لاہور کی مارکیٹ کا انتخاب کیا ہے، مگر ابھی تک اس کی قیمت کا تعین نہیں ہو سکا. جلد ہی اس کی مینوفیکچرنگ پاکستان میں شروع ہو جائے گی. ایک شارٹ بریک شامل کریں کہ کہیں مت جائے گا. ویلکم بیک. قائد نون لیگ کا پارٹی کے اثر نو تنظیم سازی کا فیصلہ. دورہ چین سے واپسی پر نون لیگ کی مرکزی کور کمیٹی کا اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ کیا گیا. مرکزی کور کمیٹی اجلاس میں نواز شریف کو پارٹی صدر بنانے کی تجویز پیش کی جائے گی. مزید تفصیلات وقاص قاری سے جانتے ہیں. وقاص قاری بتائے گا، کور کمیٹی کا اجلاس طلب کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، کون سے اہم امور ہوں گے جو اس میں زیر بحث آئیں گے؟ جی قائد نون لیگ میاں نواز شریف جو ہیں وہ پارٹی کی دوبارہ صدارت سنبھالنے کی جانب جا رہے ہیں. پارٹی ذرائع کے مطابق میاں نواز شریف جو ہیں وہ دورہ چین سے واپسی کے بعد اس حوالے سے حتمی مشاورت جو ہے وہ کر لیں گے، جس کے بعد مرکزی کور کمیٹی ایک اجلاس بلایا جائے گا جس میں نواز شریف کو پارٹی صدر بنانے کی تجویز دی جائے گی. میاں نواز شریف جو ہیں وہ پارٹی کی صدارت دوبارہ سنبھال کر مسلم نون کی تنظیم سازی اور پارٹی کو دوبارہ عوامی حلقوں میں فعال کرنے کا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے.
8वें बच्चे की पैदाइश पर नादरा ने शहरी का कौमी शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिया। चकवाल का शहरी मोहम्मद कादिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने डिप्टी अटॉर्नी जनरल से इस्तफसार किया कि क्या हुकूमत की ऐसी कोई पॉलिसी है कि 8वें बच्चे पर कार्ड ब्लॉक कर दिया जाए। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि सर, मुल्क की आबादी वैसे भी बहुत ज्यादा है, 8 बच्चे पैदा करने पर मुश्किल हो जाएगी। डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने वाज़ेह किया कि 8वें बच्चे की पैदाइश पर कार्ड ब्लॉक करने की कोई पॉलिसी नहीं। दरख्वास्त गुजार नादरा से रुजू करें। अदालत ने दरख्वास्त गुजार को मुतल्लिका दस्तावेजात के साथ नादरा ऑफिस भेजने की हिदायत कर दी। अदालत ने केस की समाअत 3 हफ्तों तक के लिए मुलतवी कर दी। अर्थ डे की मुनासबत से डीसी पाकपतन सादिया महर की क़यादत में वॉक की गई है। डिप्टी कमिश्नर पाकपतन सादिया महर ने अर्थ डे के मौके पर शहरियों में आगाही पंफलेट भी तकसीम किए। वॉक में महकमा हेल्थ, महकमा एजुकेशन, रेस्क्यू टीमों और दीगर ज़िले इंतजामिया ने शिरकत की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर सादिया महर ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से प्लास्टिक बैग पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जा रही है। प्लास्टिक बैग माहौलियाती आलूदगी का सबसे बड़ा सबब बन रहा है, इसे रोका जाए। लाहौर ब्राइटन इंटरनेशनल स्कूल की सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनाकाद हुआ। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। बच्चों ने मुख्तलिफ टेबलोस पेश करके शुरका के दिल जीत लिए। सूबाई वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात ने कहा कि हमने बूटी माफिया के खिलाफ ऐलान जंग किया हुआ है। इंशाअल्लाह अगले 5 साल के दौरान हम सरकारी स्कूलों को प्राइवेट स्कूल से बेहतर कर देंगे। शुरका ने मैनेजमेंट और वालिदैन के दरमियान बेहतरीन कोऑर्डिनेशन पर स्कूल इंतजामिया की काविशों को भी सराहा। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए न्यू टीवी।